रहनुमा टीवी, हर तबके के लिए रहनुमाई सबके लिए। रहनुमा टीवी को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। तो भाई सारे साथी दुरूद शरीफ पढ़ लें। रिकॉर्ड करदा रहनुमा टीवी इंटरनेशनल इस्लामिक स्टूडियो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु हम्दन दाइमन मा दवामिक व लकल हम्दु हम्दन खालिदन मा खुलूदिक व लकल हम्दु हम्दन ला मुंतहा लहू दून मशियतिक व लकल हम्दु इंद तनफ्फुस कुल्ली नफ्स वलकल हम्दु इंद तरफत कुल्ली ऐन वलकल हम्दु हत्ता तर्दा वलकल हम्दु बाद मा रज़ीत या रब्बल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाहुल हलीमुल करीम सुब्हानल्लाहि रब्बिल अर्शिल अज़ीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका मूजिबाति रहमतिक व अज़ाइम मग़फ़िरतिक वल्गनीमत मिन कुल्ली बिर्र वस्सलामत मिन कुल्ली इस्म। ला तदअ लना ज़ंबन इल्ला गफ़रतह वला हम्मन इल्ला फ़र्रजतह वला दीनन इल्ला क़ज़यतह वला कुर्बन इल्ला कशफ़तह वला मरीज़न इल्ला शफ़यतह वला ضالًا इल्ला हदयतह वला मुसाफिरन इल्ला सल्लमतहु व बल्लग़तह वला हाजतन मिन हवाइज दुनिया वहिय लक रिज़न इल्ला क़ज़यतहा या अरहमर राहिमीन। या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन व या राहिमल मसाकीन व या ज़ल क़ुव्वतिल मतीन या अरहमर राहिमीन। इरहम उम्मत हबीबिक वग़फ़िर लि उम्मत हबीबिक वहदी उम्मत हबीबिक या अहकमल हाकिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नना दुअफ़ा फ़क़व्वि फ़ी रिज़ाक दुअफ़ना व ख़ुज़ इलल ख़ैरि बिनवासिना। अल्लाहुम्मा इन्न नवासियना व क़ुलूबना व जवारिहना बियदिक लम तुमल्लिकना मिन्हा शैआ व इज़ा फ़अल्त ज़ालिका बिना फ़कुन अंत वलियना वहदिना इला सवाइस सबील वहदिना इला सवाइस सबील वहदिना इला सवाइस सबील। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्न मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना अव अख़्ताअना रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। रब्बना इग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना व सब्बित अक़दामना वंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अल्लाहुम्मा हब्बिब इलैनल ईमान व ज़य्यिनहु फ़ी क़ुलूबिना व कर्रिह इलैनल कुफ़्र वल फ़ुसूक़ वन निफ़ाक़ वल इस्यान वजअलना मिनर राशिदीन वजअलना हुदातन महदिय्यीन गैर ख़ज़ाया वला मफ़्तूनीन। अल्लाहुम्मा इलैका रब्बी फ़हब्बिबना व अला सालिहिल अअमाल फ़सब्बितना व फ़ी अनफुसिना लक रब्बी फ़ज़ल्लिलना व फ़ी अअयुनिन नास फ़अज़्ज़िमना व अलल अअदाइ अअदाइका अअदाइल इस्लाम फ़ंसुरना। अल्लाहुम्मा अंसुरना व ला तंसुर अलैना अल्लाहुम्मा ज़िदना व ला तनक़ुसना अल्लाहुम्मा अरहमना अल्लाहुम्मा आसिर अलैना व ला तुसिर अलैना अल्लाहुम्मा वल्लि अलैना खियारना व ला तुवल्लि अलैना बिज़ुनूबिना शिरारना। अल्लाहुम्मा इन्नना नुरीद मिनकल हिदाया या रब्बल आलमीन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना इग़फ़िर लना ज़ुनूबना व इसराफ़ना फ़ी अमरिना रब्बना इग़फ़िर लना व लिइख़्वानिना अल्लज़ीना सबक़ूना बिल ईमान व ला तजअल फ़ी क़ुलूबिना ग़िल्लन लिल्लज़ीना आमनू रब्बना इन्नका रऊफ़ुर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका हुब्बक
وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا هنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. اللهم التف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن اليقين ما تهون علينا به مصائب الدنيا ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمورنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم أعط نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحيي دينك كله في العالم كله يا رب العالمين. اللهم ردنا ورد جميع المسلمين إلى دينك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصر الإسلام والمسلمين. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه كل خير ومن أراد بالإسلام والمسلمين شرا فأهلكه كما أهلكت عادا وثمود اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وأوقد فيما بينهم نار الحروب التي لا تطفأ أبدا اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت وبمن شئت وكيف شئت يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل. اے کریم رب، یہ ہزاروں تیرے بندے اپنی دنیا کے سارے کاموں کو چھوڑ کر تیری رحمت پر امید اور آس باندھ کر اس میدان میں آسمان تلے بیٹھے ہیں. اے اللہ تجھ سے فیصلہ کروانا چاہتے ہیں. اے اللہ آپ تو سب کو سب کچھ عطا کرنے والے ہیں. اے اللہ اگر ہمارے کرتوتوں کو آپ دیکھیں تو ایک سانس رکھنے کے قابل نہیں. اے اللہ ہم نے اپنے آپ کو نقصانوں میں ڈالا، تیری طاعت کو چھوڑ کر نفس کے پیچھے چلے، شیطان کی بات مانی. اے اللہ باطل والوں نے بھی ہمارے ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیا اور اے اللہ خواہشات اور نافرمانی والے آلات ہمیں میں بسا دیا. اے اللہ پچھلے جرم عظیم کو معاف فرما دے. اے اللہ ہمارے گناہ آپ کی قدرت کے سامنے کچھ نہیں، لیکن ایک گناہ بھی ہمارے لیے ہلاکت کا سبب بن سکتا ہے. اور اے اللہ اسی گناہوں کی وجہ سے، اس محنت کو چھوڑنے کی وجہ سے اے اللہ ہم آپس میں پھٹے ہوئے ہیں، آپس میں دست و گریبان ہیں. اے اللہ ایمان والا ہوتے ہوئے بھی امن نصیب نہیں. اے اللہ دلوں میں اطمینان کا نام نہیں، زندگیاں ویران ہیں. دنیا میں بہت دوڑ لگا لی، ہر دروازے سے ہم ٹھکرائے جا چکے، تیرے دروازے کے علاوہ کوئی دروازہ نہیں. اے اللہ اب تیرے دروازے پر آئے ہیں. اے اللہ اگر آج تجھے ٹھکرا دیا تو کون ہماری سننے والا ہے؟ آپ تو ہر ایک کی سنتے ہیں. اے اللہ اتنا بڑا مجمع آپ سے معافی کا خواستگار ہے. اے اللہ ہمارے دلوں کو پاک فرما، ہماری نظروں کو پاک فرما، ہماری زبانوں کو پاک فرما. اے اللہ ہمارے جسموں کو پاک فرما دے. اے اللہ ہم نے مسجدوں کو خالی چھوڑا ہوا ہے،
तेरे ये रास्ते चलने वाले दीन के लिए चलने वालों से महरूम है। ये फिजाएं गुनाहों से भरी हुई हैं, हमारी जेबों में हराम पहुंच चुका है। ए अल्लाह हम हलाक हो रहे हैं। ए अल्लाह तेरे अलावा बचाने वाला कोई नहीं। पूरी इंसानियत के लिए हिदायत की भीख मांगते हैं, तेरे हबीब की पूरी उम्मत के लिए कबूलियत की भीख मांगते हैं। ए अल्लाह हमारे जवान हमसे छीन लिए गए, हमारे बच्चों को अगवा किया जा रहा है, हमारे घरों में होते हुए वो गैरों के बन रहे हैं। ए अल्लाह तेरे अलावा संभालने वाला कोई नहीं। ए अल्लाह डूबने वालों को बचाने वाले खुदा, ए अल्लाह बीमारों को शिफा देने वाले अल्लाह, हम तो सब परेशान हैं। ए अल्लाह हमारे हाथ को संभाल ले, उम्मत की डूबती हुई कश्ती को बचा ले। ए अल्लाह गुनाहों की दलदलों से हमें निकाल ले। ए अल्लाह हमारी नस्लों को हमें वापस फरमा दे। ए अल्लाह हमारे जवानों को हमारे हवाले कर दे। ए अल्लाह हमारी बच्चियों को बाजारों में निकाल दिया, कपड़ों से आज़ाद कर दिया। ए अल्लाह इतने बुरे हाल में हम पहुंच गए। ए अल्लाह रहम फरमा दे। आप सत्तार हैं, सत्तारी का मामला फरमा। आप गफ्फार हैं, गफ्फारी का मामला फरमा। आप माफ करने वाले हैं, माफ फरमा। आने वालों को कबूल फरमा। ए अल्लाह निकलने वालों को कबूल फरमा, जिनको छोड़कर निकले हैं उनको कबूल फरमा। आप तो मुर्दा ज़मीनों को आबाद करते हैं, हमारे मुर्दा दिलों को जिंदा फरमा दे, हमारे ज़मीरों को एहसास दे दे। हमारी ए अल्लाह हमारी पूंजी को हम पर लौटा दे। ए अल्लाह फिर से वो मेहनत हमें अता फरमा दे, तमाम इंसानियत की क़ियादत हमें अता फरमा दे। कदम कदम पर हमारी रहबरी रहनुमाई फरमा। ए अल्लाह निकलने वालों की तरबियत फरमा, जहाँ जहाँ ये चल रहे हैं इनके ज़रिए से हिदायत की फिजाओं को आम फरमा। ए अल्लाह नज़र बस से इनको बचा ले, हासिदीन के हसद से बचा ले, शैतान और नफ्स के शर से बचा ले, दुश्मनों की तदबीरों से बचा ले। ए अल्लाह दुश्मनों को भी हिदायत अता फरमा, वरना वो हलाक हो जाएंगे। ए अल्लाह जिनके मुकद्दर में हिदायत नहीं, चुन चुन कर उनको हलाक फरमा। रुए ज़मीन को उनके शर से पाक फरमा, अपनी इंसानियत को उनके शर से बचा ले, उम्मत को उनकी तदबीरों से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह अब तो फजल वाला मामला फरमा दे। ए अल्लाह हमारे दीनी मदारिस, कुरानी मकातिब, ए अल्लाह तबलीगी मराकिज़ और दीनी इदारे, और ए अल्लाह जो सलीम उत्तबा और साफ दिल वाले लोग हैं, ए अल्लाह सब की हिफाजत फरमा, सब जगहों को ईमान के नूर से मुनव्वर फरमा, सबकी हाजात को अपने फजल से पूरा फरमा। ए अल्लाह हमारे बीमारों को शिफा अता फरमा, मकरूज़ों की कर्ज़ों की अदायगी की सूरत पैदा फरमा। ए अल्लाह आपस के झगड़ों को ख़त्म फरमा। ए अल्लाह हमारी जेलें मुसलमानों से भरी हुई, हमारी अदालतें मुजरिमों से ए अल्लाह हटी हुई। ए अल्लाह सबको तौबा की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह इस पैगाम को लेकर पूरी दुनिया में जाने वाला बना, मकरूज़ों की कर्ज़ों की अदायगी की सूरत पैदा फरमा दे, परेशान हालों की परेशानियों को दूर फरमा दे। ए अल्लाह मियाँ बीवी के झगड़े, ए अल्लाह बाप और औलादों के झगड़े, कहाँ हमें अमन मिलेगा, कहाँ सुकून मिलेगा। ए अल्लाह हमारे घरों को अमन का गहवारा बना दे। ए अल्लाह बिलाद इस्लामी की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह मुसलमानों की हिफाजत फरमा, दीनी इदारों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह अबाबिल से तूने अपने बैतुल्लाह की हिफाजत की, अबराह के लश्कर को तूने हलाक किया, अपनी कुदरत से फिरौन को ख़त्म किया, नमरूद को ए अल्लाह उड़ा दिया, आज के फराइना नमारिदा को और ए अल्लाह आज के क़वारीन और अबारहा को ए अल्लाह अपनी कुदरत से हलाक करके अपने नबी की उम्मत को ए अल्लाह सुख का सांस लेने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह फ़र्ज में जो कोताही हुई इसको माफ़ फरमा। ए अल्लाह हमारी परेशानियों को दूर फरमा। ए अल्लाह अपने अलावा किसी का मोहताज न फरमा। ए अल्लाह हमारे हज़रात उलमा जिन्होंने हम तक ये दीन पहुँचाया उनको हमारी तरफ से जज़ाए खैर अता फरमा, उनकी क़ब्रों को जन्नत का बाग बना, और जो हम में जिंदा हैं उनकी उम्रों में बरकतें अता फरमा, उनके साये को देर तक कायम फरमा, उनसे उम्मत को भरपूर फ़ायदा उठाने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह जितने भी बैठे हुए हैं आप इनकी हाजतों को इनसे ज़्यादा जानते हैं, और ए अल्लाह अपनी कुदरत से उन हाजतों को पूरा फरमा दे, किसी गैर का मोहताज न बना। ए अल्लाह सबको हिदायत की दौलत से नवाज दे।
اے اللہ ہدایت کے لیے ہدایت تو عطا فرما دے، اے اللہ امت کو پوری امت کو پھر سے پوری دنیا میں دین کے لیے پھرنے والا بنا دے، ہماری آخرت کو دنیا سے بہتر بنا، اے اللہ بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، اولاد والوں کی اولاد کو نیک اور صالح بنا، اے اللہ جن کے رشتے نہیں پاکیزہ رشتے عطا فرما، جن کے رشتے ہو چکے اے اللہ ان کی زندگیوں کو عافیت والا بنا، طاعت والا بنا، اے اللہ پھر سے وہ مناظر قائم فرما دے، ایمان کی لہریں ہمیں عطا فرما دے، خشوع خضوع والی نمازیں عطا فرما دے، اے اللہ دنیا میں گناہوں کی نحوست کی ایسے عذاب کی شکلوں کو دیکھ رہے ہیں، اب تیرے دین کے زندہ ہونے کی صورتوں کی وجہ سے دنیا کو ہمارے لیے امن کا گہوارہ بنا دے، ہمارے دلوں میں اطمینان اور عافیت عطا فرما دے، اے اللہ ہماری موت کو بھی بہتر فرما اور ہماری ملاقات کے وقت کو اے اللہ خوشی والا بنا، اے اللہ میدان محشر میں حضور کی شفاعت عطا فرما، اے اللہ ہم تو دنیا میں ایک ماچس کی تیلی کی آنچ کو برداشت نہیں کر سکتے، اے اللہ تیری جہنم تیری پناہ مانگتے ہیں، جہنم سے ہماری حفاظت فرما، جنت میں داخلہ ہمارے لیے متعین فرما، جو خیریں ہم نہ مانگ سکے وہ عطا فرما، اے اللہ جنہوں نے دعاؤں کے لیے پرچے لکھے ان کی جتنی بھی مشکل حالات ہیں اور جن نے تمنا کی یا زبانی کہا یا نہ کہہ سکے اور ان کو یہ احساس بھی نہ ہوا، اے اللہ آپ تو سب کو جاننے والے ہیں اور یہ سارے ہاتھ ان کے لیے اے اللہ سعادت کی دعا مانگ رہے ہیں، ہدایت کی دعا مانگ رہے ہیں، سب کی ساری حاجات کو پورا فرما، رکاوٹوں کو ختم فرما، اے اللہ پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ رحمتیں عطا فرما، برکتیں عطا فرما، اپنی رضا ہمیں عطا فرما، اے اللہ جو نہ مانگ سکے وہ بھی عطا فرما جو خیریں، اور اے اللہ شرور سے پناہ عطا فرما، اے اللہ حضور کے آنکھوں سے بہنے والے آنسوؤں کا صدقہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما، اپنے فضل سے ہمارے حال پر رحم فرما، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔